अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, उसके बाद आगे तफसीरा करेंगे। से ताल्लुक़ रखने वाले उलमा आए दिन उलमाए हक उलमाए देवबंद की तरफ गलत अकीदों की निस्बत करते रहते हैं। देखिए, आप ये मुफ्ती गुलफाम साहब का बयान सुनिए, उसके बाद आगे तबसरा करते हैं। 24 नंबरी मुल्ला कहता है कि नमाज में ख्याल आ जाए तो नहीं होगी, कुत्ते गधे खच्चर का आ जाए तो हो जाएगी। पूछ सूरज से ये सजदे में था। हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का ख्याल नमाज में आए तो ये नमाज कामिल मुकम्मल है और कबूलियत का जरिया भी ये ख्याल बन सकता है, बल्कि यही नमाज है। लेकिन इसके मुतालिक वहाँ भी देवबंदी जो है गलत अकीदा लोगों में बिठा दिए हैं और कहते हैं कि हुजूर का ख्याल आए तो नमाज नहीं होगी। इस तरह की बातें उनके जैसा कि आपने सुना कि जनाब ये बयान कर रहे हैं, अगर नमाज में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्याल आ जाए तो नमाज नहीं होती, और गधे और खच्चर का ख्याल आ जाए तो नमाज हो जाती है। ये उलमाए हक उलमाए देवबंद की तरफ इस अकीदे की निस्बत को करते हैं कि उलमाए हक उलमाए देवबंद का ये अकीदा है, वो ये मानते हैं कि नमाज के अंदर अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्याल आ जाए तो नमाज नहीं होती, नमाज फासिद हो जाती है, और अगर गधे या बैल का नमाज के अंदर ख्याल आ जाए तो नमाज दुरुस्त हो जाती है। क्या ये अकीदा या इस तरह की बात उलमाए हक उलमाए देवबंद ने कहीं लिखी है? अपनी किताब के अंदर कहीं इस इबारत को लिखा? हजरात, आपने वीडियो देखा, इसके अंदर ये देवबंदी जमात से ताल्लुक रखने वाले मौलाना, इन्होंने उलमाए अहले सुन्नत के ऊपर झूठ बांधा और कुछ इल्जामात लगाए कि उलमाए अहले सुन्नत झूठ बोलते हैं और झूठा अकीदा देवबंदी उलमा के ऊपर करते हैं। इन्होंने कहीं ऐसी किताब के अंदर नहीं लिखी है। तो हजरत जी, आपने ये इल्जाम कैसे लगा दिया? फिर आप कह रहे हैं कहीं किताब में नहीं लिखा है। आपने किताबें पढ़ी, आपने किताबों का मुताला किया, या आपके घर की किताब है, वही मैं साबित करूंगा कि आपने ये आपके घर के लिए छपी है। आपने नहीं पढ़ा इस किताब को, और उलमाए अहले सुन्नत को आप झूठा कह रहे हैं। आप उलमाए सुन्नत को अहले सुन्नत को कह रहे हैं कि वो झूठी बात करते हैं, आपके देवबंद के उलमा के ऊपर झूठी तुहमत लगाते हैं। आपकी किताब के अंदर लिखा हुआ है ये बात, ये आपके ही किताब के, आपके घर की किताब के अंदर लिखा हुआ है। हजरात, ये स्क्रीन के ऊपर नजर आ रही होगी किताब सिराते मुस्तकीम। ये देखिए सिराते मुस्तकीम, इसके मुसन्निफ कौन है? ये गैर मुक़ल्लिद देवबंदी वहाबी के बहुत बड़े पीर और मुर्शिद हैं। इनके बहुत बड़े आलिम हैं, और इनका नाम क्या है? मौलाना शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह ताला अलैह। हवाला नोट कीजिए, किताब का नाम सिराते मुस्तकीम, मुसन्निफ मौलाना शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह, सफा नंबर 167 यानी 67 आप होगी। ये इस किताब के अंदर नमाज के वसवसे के ऊपर बहस चल रही है। तो हजरत जी क्या कह रहे हैं कि अगर नमाज के अंदर जना के वसवसे आए, जना के वसवसे से अपनी बीबी की मुजामत का ख्याल बेहतर है। नमाज के अंदर अगर जना का वसवसा आए तो उससे बेहतर यह है कि अपनी बीवी का ख्याल आ जाए। और आगे क्या कहते हैं? और शेख या इसी जैसे और बुजुर्गों की तरफ ख्वाह जनाब रिसालत मआब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ही हूं, अपनी हिम्मत को लगा देना, अपने बैल और गधे की सूरत में मुस्तगरक होने से बुरा है। अस्तगफिरुल्लाह माज़ल्लाह। देखिए ये कितनी घिनौनी अकाइद इन्होंने अपनी किताब के अंदर लिखा है। ये कोई आम मुसलमान भी इस अल्फाज को अपने ज़बान पे लाना तो दूर है, इसको सुनना भी गवारा ना करेगा। और ये अपने किताबों के अंदर छाप दिए हैं, अपनी किताबों के अंदर लिखे हुए। हजरत जी, ये आपके घर की किताब सिराते मुस्तकीम। अब इस किताब के ऊपर आप फतवा लगाइए। अब बताइए, क्या उलमाए अहले सुन्नत उलमाए देवबंद के ऊपर जो एतराज करते हैं, जो बातें कहते हैं कि इन्होंने अपनी किताब के अंदर गलत अकाइद लिखे हैं, गुस्ताखाना इबारतें लिखे हैं, तो क्या इन्होंने झूठ बोला है? ये मैं आपके घर की किताब का हवाला दे रहा हूं, कोई झूठी किताब नहीं है।
آپ جا کر کے مطالعہ کیجئے، آپ جا کر کے پڑھیے اس کتاب کو اور دیکھیے آپ کے ہی گھر کے آپ کے ہی مولانا نے اس کے اندر کتنی گستاخی بھری عبارت نبی کے شان میں انہوں نے کہا ہے، اور انہوں نے دلیل کیا دیا ہے، کس وجہ پر، کس بنا سے کہ نبی کا خیال لانا نہیں چاہیے، کیا دلیل دیے ہیں کہ نماز کے اندر نبی کا جب خیال آئے گا وہ تعظیماً خیال آئے گا، اور یہ تو بات حق ہے، جو عاشق رسول ہے، جس کے سینے کے اندر، جس کے دل کے اندر نبی کا عشق ہے، جب بھی نبی کا خیال آئے گا تو اس کا نبی کا خیال تعظیم کے ساتھ ہی آئے گا۔ تو یہ کیا کہتے ہیں، نبی کا خیال تعظیماً آئے گا، تعظیماً آئے گا۔ تو نماز کے اندر غیر کی یہ تعظیم اور بزرگی جو نماز میں ملحوظ ہو وہ شرک کی طرف کھینچ کر لے جاتی ہے، استغفر اللہ، کہ نبی کا خیال تعظیماً جو نماز کے اندر آ رہی ہے یہ شرک کی طرف تمہیں لے کر کے جا رہی ہے۔ بتائیے، اتنے برے عقائد اور اتنے گستاخانہ عبارت ان کے کتاب کے اندر لکھی ہوئی ہے، اور حضرت جی کہہ رہے ہیں کہ علماء اہل سنت، علماء دیوبند کے اوپر جھوٹے الزام لگاتے ہیں، جھوٹی بات کرتے ہیں۔ نہیں حضرت، اب اس کا ثبوت لے کر کے آئیے، اب آئیے آگے ان کے دلیل کو دیکھیے۔ جب علماء اہل سنت نے ان کو پکڑا اور علماء اہل سنت نے عوام الناس کو ان کے یہ برے عقائد اور یہ گستاخانہ عبارتیں علماء اہل سنت نے عوام الناس کے سامنے پیش کرنا جب شروع کیا، ان کے پاس کوئی راستہ نہ بچا، سارے لوگ پوچھتے رہے، اور جانے کے بعد دیوبند میں جانے کے بعد کہتے ہیں اس عبارت کا کیا کریں، کوئی تو جواب دیجئے، کوئی تو جواب راستہ نکالیے۔ تو دیوبند سے یہ فتویٰ لے کر کے آئے ہیں، اور دیکھیے دیوبند کا فتویٰ دکھا رہے ہیں۔ دیکھیے فتاوی دارالعلوم دیوبند ہے، اور جلد نمبر 4 ہے، اور صفحہ نمبر اس کا 88 ہے۔ خود اسی مسئلے کے تعلق سے پوچھا گیا ہے کہ نماز میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال آنا اور لانا کیسا ہے۔ سوال نمبر ہے 1351۔ نماز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر خیال آ جاوے تو نماز ہو جائے گی یا نہیں؟ اگر نماز میں خیال لایا جاوے تو کیا حکم ہے؟ الجواب، دیکھیے جواب کیا دیتے ہیں۔ جب نماز میں خود التحیات میں اور درود شریف میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے تو خیال آنا تو ضروری ہوا، یعنی خود التحیات میں اور درود شریف میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے تو خیال تو آئے گا، خیال آنا تو ضروری ہوا۔ باقی نماز خالص عبادت اللہ کے لیے ہے، غیر اللہ کا خیال علی سبیل التعظیم والعبادت نہ آنا چاہیے، یعنی عبادت جو ہوتی ہے وہ صرف اللہ تبارک و تعالی کے لیے ہوتی ہے، اور علی سبیل التعظیم، تعظیم کے طور پر کسی اور کا خیال نہیں آنا چاہیے۔ آگے لکھتے ہیں، اور نماز ہر حال میں صحیح ہے کیونکہ خیال پر باز پرس نہیں ہے، یعنی آپ نے دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ دیکھ لیا۔ اللہ کا شکر ہے کہ انہوں نے یہ تو مان لیا کہ نماز کے اندر اگر نبی کا خیال آ جائے تو نماز ہو جاتی ہے، نماز فاسد نہیں ہوتی ہے۔ لیکن آج جناب سے ایک میرا مؤدبانہ گزارش ہے حضرت جی سے، بہت ہی دل سے ایک گزارش ہے کہ حضرت جی یہ جو فتویٰ آپ نے لائے، ایک فتویٰ اس کتاب کے اوپر بھی لے کر آ جائیے، اس کتاب کے اس عبارت کے اوپر بھی لے کر کے آئیے، دیوبند میں جائیے اور جانے کے بعد وہاں پر ان کو یہ عبارت دکھائیے اور ان سے سوال کیجئے اور کہیے جو یہ عقیدہ رکھے کہ اگر نماز کے اندر نبی کا خیال تعظیماً آئے تو وہ شرک ہو جاتا ہے، اور تعظیماً نبی کا خیال آنا شرک ہے، اس کے بعد نماز اس کی فاسد ہو جاتی ہے، تو حضرت انشاءاللہ ہم علماء اہل سنت آپ کے اس عقیدے کو مان لیں گے کہ آپ نے یہ رجوع کر لیا کہ ہاں ہمارے اکابرین نے، ہمارے بزرگوں نے، ہمارے اسلاف نے اپنی کتابوں کے اندر غلط باتیں لکھے اور نبی پاک کی گستاخیاں ہمارے کتابوں کے اندر بھری۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو سچ بولنے اور سچ کہنے کی توفیق عطا فرمائے۔
اور انشاءاللہ پھر ملتے ہیں آگے کی ویڈیو میں، نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے الوداع. خدا